صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم. اما بعد با احترام حجت الاسلام مولانا حسن امام صاحب کو دعوت سخن دے رہا کہ بارگاہ مولا میں اپنے ذکر سے مومنین کو منور کریں. باواد بلند صلوات اللہم صلی علی محمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وشفيع المذنبين وبشر الفقراء والمساكين سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا وشفيع قلوبنا مولانا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والقرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قم تطهيرا مصطفیٰ جو ہے اور مرکز طہارت شہزادی زہرا سلام اللہ علیہ اور تعارف یہ ہوا کہ جب جناب جبریل نے پوچھا برابر آتے تھے جناب جبریل لیکن جب چادر کے نیچے شہزادی محمد ہے، ان کی بیٹی ہے اور بھائی ہے، نواز ہیں، نواسے ہیں، نہیں علی کے ذریعے تعارف نہیں کیا کہ زوجہ ہے رسول اور پھر جو ہے بچے نہیں، یا امام حسن یا امام حسین کے ذریعے تعارف نہیں کیا. کس کے ذریعے تعارف کیا؟ شہزادی فاطمہ کے ذریعے سے، یعنی مرکز جو ہے وہ شہزادی زہرا ہے. جو ہے شہزادی راضی ہوں گی، شہزادی خوش ہوں گی تو پھر وہی جو ہے کام آئے گا، ورنہ جو ہے محمد کی رشتہ داری نہیں. اچھا تعارف جو کرایا شہزادی زہرا کے ذریعے، شہزادی کے ذریعے جو ہے وہ تعارف کرایا. فاطمہ ہے اور ان کے جو ہے بابا ہے شوہر نواسے صاحب، تعارف جو کرایا فاطمہ کے ذریعے تعارف کرایا. یعنی شہزادی جو ہے وہ محتاج امامت اور رسالت نہیں ہے،
सालत और इमामत मोहब्बत के साथ। बाबा दे बुलंद बढ़िया सलवात थक गए क्या? अरे हैदरी बाबा दे बुलंद सलवात। अच्छा उधर भी दो चार लोग आ जाए, जगह है ना, उधर जो बैठे दो चार लोग आ सकते हैं। उधर बैठ के बात कर रहे हैं, बुलाओ इधर। अच्छा एक सलवात पढ़ दीजिए मोहम्मद और मरकज़े तहारत है शहजादी ज़हरा। अब आप देखें कि जाहिर सी बात है कि जो तहारत की है, जो सोचते हैं, जो ये भी हैं वो भी हैं जो सोचते हैं, तो वो देखे कुछ तो तहारत अलग है ना। कभी जो इंसान का जिस्म नजीस हो जाता है, कभी रूह नजीस हो गया, कभी नफ्स नातका नजीस हो जाता है ना। मसलन आप वजू करके आ रहे थे यहाँ पे मस्जिद में, मस्जिद में वजू करके आ रहे थे, छींट पड़ गई लिबास पे, तो वजू टूटा नहीं, वजू जो है नहीं टूटा। अब आ गए यहाँ बैठ गए और हम भी बोली नहीं पा रहे, मजलिस पढ़ रहे थे, नींद लग गई, या दूसरी जबान में कहा जाए ठंडी मजलिस पढ़ रहे थे, तो मालूम हुआ कि हम मजलिस पढ़ रहे थे, आप भी थके थे, ऐसी पढ़ रहे थे, अब आप भी सो गए, 2-4 मिनट सो गए, तो अब जो 2-4 मिनट सो गए, अब बताइए आपका वजू रहा कि गया? वजू गया ना। अच्छा हम मजलिस पढ़ रहे हैं, अभी मुश्किल से 5 मिनट हुआ होगा, और हम कहते हैं कहाँ थे, आधे घंटे से हम मजलिस पढ़ रहे हैं। अब हमने जो है आधा घंटा बढ़ा दिया, 4 मिनट समझिए, 10 मिनट 5 मिनट हुआ तो हमने कह दिया 10 मिनट से हम पढ़ रहे हैं, ये जो 5-10 मिनट जो बढ़ा दिया, तो इंसान का कभी जिस्म नजीस हो जाता है, कभी रूह नजीस हो जाता है, कभी नफ्स नातिका नजीस हो जाता है। और अहले बैत ऐसे पाक है, न एक लम्हे के लिए जिस्म नजीस होता है, न रूह नजीस होता है। ये खुद भी पाक है और दूसरों को भी पाक करते हैं। मरजल बहरैन यल्तक़ियान, ये दो समंदर है, खुद भी पाक है, दूसरे को भी पाक करते हैं। अच्छा अब कोई जो है मसलन हो, अब कोई ऐसा भी तो हो सकता है, मालूम ये हुआ कि कुछ भी पढ़े, हमें बोलना है, कहेंगे अच्छा ठीक है, अभी तो पढ़ रहे थे मजलिस में, समंदर खुद भी पाक है, दूसरे को भी पाक करता है। अब कोई कुत्ता पकड़ के ले जाए और कहे कि आप बोले थे कल मजलिस में ना, लेकर गए समंदर में, कहाँ गुराई मेरी करीब में है, जो भी हो, मैंने कहा लेकर गए थे समंदर पे, जहाँ भी समझ लीजिए, ज़हन में सब बना लीजिए, वो कहा लेकर गए और आपने कहा था कि समंदर खुद भी पाक है, दूसरे को भी पाक करेगा, लिहाजा 1-2 नहीं 10-15 गोता लगा के देखा, साबुन सरफ सब लगाया और लाकर जो है बांध दे बाहर। कहा कि आप जो कल कह रहे थे समंदर खुद भी पाक है, दूसरों को भी पाक करता है, हमने जो है ना कुत्ते को खूब डुबोया, गोता वोता लगाया, अरे पाक करके लाए। अरे कैसे पाक हो गया? कहा आप ही ने तो कहा था, अरे तीनत पाक करती है, तीनत पाक वो होगा जिसके अंदर पाक होने की सलाहियत हो, नहीं होगा जिसके अंदर पाक होने की सलाहियत हो। जबकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वलादत हुई, एक मरतबा उम्मे ऐमन ने कहा थोड़ा गुस्ल दे, रसूल इस्लाम ने कहा लाओ मेरे नवासे को, मैंने कहा अल्लाह के रसूल रुक जाइए, थोड़ा गुस्ल दे, समझ गए ना, यानी पाक कर दे। रसूल इस्लाम की पेशानी पे बल आ गए, कहा उम्मे ऐमन तुम उसे क्या पाक करोगी जिसे खुदा ने पाक कर दिया। एक शख्स आ गई हलबली, आयतुल्लाह हलबली ईरान में थे, एक शख्स ने ये कहा कि देखिए जब ये आयत नाजिल हुई ना, अभी पाक को हुए हैं, उससे पहले जो है नहीं थे, कहा कि ठीक है बात हो जाएगी। कहा कल दिन में किताब वगैरह लेकर, अच्छा पहले तो मोबाइल नहीं था, सब मोबाइल पे सब किताब ही आ जाए, या कार और भी नहीं था कि चलिए पीछे रखो के सब किया जाए। तो कहा कि हम कल जो है आपसे मुवाशा करेंगे, बहस करेंगे, जो भी समझ लिए मुनाज़रा करेंगे, साबित करेंगे कि जो आयत है जो आयत है उससे पहले आयत नहीं थे, जब आयत नाज़िल हुई तब उसके बाद हुए। अब वो जो है गधे पे किताब रख के, है ना,
रहे पे किताब रख के जो है लेकर आ रहा था। आ गई हलबली जो है मेरे से गुजरे तो कहा कि आज जो है हम साबित करेंगे, किताब लेकर आए हैं। इन्होंने कहा किताब रहने दो, वही किताब वहीं रहने दो, गधे पे जो रख के लाए हो वहीं रहने दो। कहा नहीं नहीं, अरे हम तो अभी जो है किताब से दलील देंगे, ये देंगे, साबित करेंगे। कहा नहीं, इधर से कुरान पढ़े हो? अरे हम हाफिज कुरान है। अच्छा, ये भी एक अलग ही फलसफा है ना। वो भी मुनकर होता है, कहता हम हाफिज कुरान है, कहता है कि हम हाफिज कुरान है। अच्छा, एक और चीज है, कुरान से नूर पढ़ता है, पता नहीं कैसे पढ़ते हैं। कहा कि हम हाफिज कुरान हैं। इन्होंने कहा कि अच्छा ये बताओ कि तुमने जो है सूरह तौहीद, पहुंच जाइएगा जल्दी से ताकि तफसील न जाए, 5 मिनट आपका बच जाएगा, सवाब भी ज्यादा ही मिलेगा इस बात में। तो कहा कि सूरह तौहीद, कहा कि हाँ याद है। कहा ये बताओ कि ये जो सूरह तौहीद है कि अल्लाह अहद है और समद है और बगैर औलाद न कुछ नहीं है, ये बताओ कि जब ये आयत नाज़िल हुई तब अल्लाह हुआ कि पहले से था? बढ़िया सलवात नहीं होता, अल्लाह पहले ही से कहा। इसी तरीके से अहले बैत जो है पहले ही से ताहिर है, और ये आयत जो है बाद में नाजिल हुई है, आयत बाद में नाजिल हुई। अब मरकज़े तारुफ जो है वो शहजादी ज़हरा सलामुल्लाह, और जिसके दिल में शहजादी की मोहब्बत होगी वही इंसान जो है कामयाब होगा, वही इंसान जो है वो सआदतमंद होगा, वही इंसान जो है इस दुनिया से कामयाब जाएगा। जिसके दिल में, अच्छा देखें, अगर अहले बैत की मोहब्बत है तो देखें वो दिल जो है अहले बैत की निगाह में कितनी बाज़मत, इतना बाज़मत व फजीलत होता है। अहले बैत की निगाह में कितनी बाज़मत, इतना बाज़मत व फजीलत होता है। मजबूत किया जाए बात को, है ना, बुरा नहीं लगे आप? नहीं, बाबा दे बुलंद सलवात, कितना बाज़मत हो जाता कि छठे इमाम जाफर सादिक का एक हमसाया था, पड़ोसी, परेशान हो गया गुर्बत की वजह से। तो उसने ये ऐलान कर दिया, या चिट वगैरह लगा दिया लिख के, ऐलान कर दिया, या चिट वगैरह लगा दिया लिख के, ये हम जो है इसे 400,000 दिनार में फरोख्त करेंगे, बेचेंगे। मसलन उसकी कीमत जो है 2,000 दिनार इजाफी कर दिया। अब लोगों को मालूम हो गया फरोख्त कर रहा है। जब इमाम को मालूम हुआ, इमाम ने कहा कि ये बताओ क्यों बेच रहे हो, क्या बात है? कहा मौला हम परेशान हैं, थोड़ा पैसे का मसला है, इसलिए हम मकान बेच रहे हैं। इमाम ने कहा कि इसकी कीमत जो है 2,000 दिनार है, तुमने जो है मसलन ये कहा कि 4,000। ने कहा मौला इसलिए कि ये हमारा मकान जो है आपके दीवार से मिला हुआ है, जो भी आएगा आपका पड़ोसी होगा, इसलिए 2,000 बढ़ा दिया है ना, इसलिए जो है 2,000 बढ़ा दिया। जब इमाम ने ये सुना तो इमाम ने कहा कि 2-4 जाने तो 8 रखो, लेकिन जो है अपने घर को फरोख्त न करो, तुम यहीं रहो। यानी इमाम ने उसके दिल को देखा, इसके दिल में जो है हमारी मोहब्बत है। अब आप देखें कि जब अहले बैत के मोहब्बत दिल में हो तो फिर वो दिल जो है अहले बैत की निगाह में क्या अजमत रखता है, क्या सलवात पढ़े मालूम ये हुआ कि अगर जो है मोहब्बत विलायत है, लेकिन अगर जो है सिर्फ ज़बानी है तो जाहिर सी बात है। मसलन जो ऐसे भी तो होता है ना, अरे हम तो मलक चाहने वाले, इधर उधर की बात नहीं करनी चाहिए, यानी जो है क्या तस्करा। एक शख्स जो है मौला कायनात के पास आया और उसने कहा कि हम आपके चाहने वाले शिया हैं। हालांकि था नहीं, मुनाफिक था।
मुनाफिक तो वही ना कि दो रास्ता रखता है, जहाँ देखा बदल दिया, मोर्चे पे हट जाता है, जहाँ मोर्चा है, जहाँ देखा खतरा पीछे हट जाएगा, जहाँ मसला खराब हुआ पीछे हट जाएगा, दो रास्ता रखता है। सब लोमड़ी उमड़ी तो जरूर मसाला मशहूर है ना, लेकिन इंसान तो उससे भी आगे नहीं। यकीन है, आप देख लीजिए, पार्ले बना लेते हैं उसके बदले में ये है, तो सब जहन में बना लीजिए, खाता है ना ये कंपनी में फौरन जो है, लेकिन बना लेते हैं कि नहीं बना लेते हैं, इंसान तो बाहर अच्छी बात है कि बाहर वो मौजूद अलग है कि 11 बजेगा। तो मुख्तसर ये है कि वो मुनाफिक था, लेकिन बीवी जो है वो मोमिना थी, है ना। अच्छा, तारीख में जोर शादी बहुत है ना, कहीं मियाँ जो है मालूम हुआ कि मोमिन है तो बीवी काफिरा है, बीवी जो है मोमिन तो शौहर, काफिरा बेजोर तो है। ये आगे में आपको फिरौन का देख लीजिए जनाब, ऐसे सरकारी जनाब बीवी ऐसे में मिल जाए। तो बीवी जो है वो मोमिना थी, शौहर जो है वो मुनाफिक था। आ गया मौला के बस में, और आने के बाद जो है उसने कहा कि मौला हम आपके चाहने वाले हैं, शिया है। इमाम ने कहा कि तुम हमारे शिया हो? हाँ, तुम्हारी बीवी है। तो उसने कहा नहीं मौला, हम आपके जो है चाहने वाले, सुनिएगा बड़े भाई, आपके चाहने वाले हैं। कहा मसला क्या है? कहा मसला ये है कि हमारी बीवी बीमार है। इमाम ने कहा तुम्हारी बीवी तो पहले ही कह रही थी, बीमार थी, कि चलो अली के पास, लेकिन तुमने ये कहा कि उनके पास तो नहीं जाएंगे, डॉक्टर के पास, दिगर तबीब के पास जाएंगे, लेकिन उनके पास नहीं जाएंगे। लेकिन जब तमाम तबीबों ने, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, तो तुम हमारे पास आए हो, तुम्हारी बीवी जो है मोमिना है। उसने कहा नहीं मौला, हम भी जो है आपके मुहिब है, चाहने वाले हैं, किया है, और बीवी के लिए आए हैं ताकि सेहतमंद हो जाए। इमाम ने कहा जहाँ उसे सेहत मिल गई, उसने कहा कि दवा वगैरह तो दिया ही नहीं। इमाम ने कहा इसीलिए तो पहले कहा कि तुम हमारे चाहने वाले नहीं हो, वरना कह दिया शिफा मिल गई तो मिल गई। वो जो है और कि जो दवा देते हैं यहाँ शिफा मिलती है, काज़मैन में आ जाओ, मशहद में आ जाओ, है ना, फर्श हुसैन पे आ जाओ, तो इसे जो है शिफा मिलती है। तो अब आप ये चाहने वाले, देखिए हम रुख अलग जा रहा है। अब फिर एक मोमिना की याद आ गया, तो याद आए सुन लिया। तो एक बड़ा मशहूर वाकया है, बहुत मशहूर वाकया है, कोई नई चीज नहीं पढ़ते, तकिए का गाढ़ा नहीं करते, इसलिए कि पढ़े लिखे नहीं है तो क्या जबरदस्ती का रोक जमा। सामने का वाकया, सामने का सबने सुना है, सबको मालूम है। आप ही कहें क्या मालूम, कहीं बोले तब तो मुतवज्जे करने के लिए एकदम चौंक जाइए, एकदम चौंका दे कि समझे आपकी गलत पढ़ रहे हो, पकड़े कहाँ पकड़े हो, सब तैयार रहिए। देखिए सबको मालूम है, जनाबी मिसब तबार, सबको मालूम है ना, खजूर बेचते थे, उन्हें की दुकान। अच्छा ये सब दुकान इस तरह नहीं जो शटर वटर गिराते हैं, ताला मारते, लाइट जलाते हैं। मस्जिद के बाहर जो है ना, एक दो चार ईंट की तरह ऊंचा रख दिया, सेनी वगैरह रख दिया, तो इस तरीके से बैठ गए, उस तरीके से बेचते थे। तो एक मुनाफिक था, एक दिन जो है मौला अली ने कहा कि आज हम बैठ जाते हैं दुकान पे। मौला अली बैठ, अक्सर आके बैठ जाते थे मौला अली। बैठ गए तो जो मुनाफिक था उसने देखा मौला अली को, इसने कहा कि ओ इन्हें क्या मालूम कौन सा खुरमा कैसा है ना, ये तो कोई खुरमे का ताजी रोजी है नहीं, आज तो बेहतरीन मौका है, बेहतरीन मौका है। और वही जो है खोटा फोटा सिक्का लेकर आया, खोटा सिक्का, उसे ये नहीं मालूम इधर अच्छे अच्छे सिक्के नहीं चलते, छोटा सिक्का जो है लेकर आया मौला के पास। आने के बाद कहा ये अरे दिरा में, आपने कहा रख दो, कहा खजूर कहा ले लो। और अरबी पैराहान, अब आज की तरह पैराहान थोड़ी था,
अब थोड़ा जेब बड़ा इसलिए हो रहा है मोबाइल का मसला। अरे नहीं तो पहले तो मसला ही अलग है। दोबारा और जब पैराहन मौला ने कहा ले लो, भरा जेबों में दामन में लिया और लेकर चला मुस्कुराता हुआ। आज जो है सिक्का चल गया, आज जो है सिक्का चल गया। अब मुस्कुराता हुआ आया घर पे, बीबी मोमिना थी, ध्यान में रखिएगा। आया और आने के बाद उसने कहा कि देखो तुम जिसे इमाम मानती हो, ये सब जानते हैं, खोटा सिक्का दे दिया, खुरमा ले लिया, यानी खोटा सिक्का चला दिया। मोमिना थी, उसने कहा खा कर देखो, और जैसे ही खाया तो लगा ऊंट की मेंगनी। खा कर देखो, अब जो है ना बरहम हो गया है ना, ऊंट की मेंगनी की तरह। अब क्या करे, अब जो है दौड़ता हुआ आया, और जैसे ही इधर पहुंचा, इधर जनाब निशाम आ गए, सवाल किया मौला कोई गाँव वगैरह, अपनी जबान बोल रहे गाँव वगैरह आया था। मौला ने कहा आया था ये विरम, देखा कि हाँ मौला तो विरम खराब है। ठीक है, घबराओ नहीं। अब आ गया, आने के बाद उसने कहा ये कैसा हुजूर है खुरमा? इमाम ने कहा ठीक है, वो अपना दिरहम ले लो और खुरमा जो है यही डाल दो। तो जनाब बिशम ने कहा कि मौला ये खराब है खुरमा, इसको अलग रख दे। इमाम ने कहा जब तक इसके पास रहेगा खराब रहेगा। भैया और जैसे ही है ना खुरमा जो रखा, अब जो है वो खुरमा बेहतरीन हो गया। तो अब आप देखें कि ये जो है हकीकत में चाहने वाली है। दूसरा होता तो हिल जाता, औरत का खा के देखो। तो अब जो है यही वलायत अहले बैत मासूमीन अलैहिस्सलाम, कि जिसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत होगी वही इंसान जो है सआदत मंद है, वही इंसान जो है कामयाब है। रवायत में अहले सुन्नत को उलमा ने लिखा है, बाकायदे जो है उन्होंने ये लिखा है कि रसूल इब्न अब्बास से रवायत है कि रसूल इस्लाम ने मौला कायनात से कहा कि अली ये तुम्हारा अब्दुल्लाह के हुक्म से आसमान पे हुआ और महर में जो है ये जमीन तुम्हारे महर में है। और फरमाया कि जिसके दिल में तुम्हारी मोहब्बत और ज़हरा की मोहब्बत न हो तो वो हर कदम जमीन पे जो रख रहा है वो हराम रख रहा है, हराम रख रहा है। आप देखें यानी जो शहजादी के खुद जो है अहले सुन्नत के उलमा सुलेमानी जो है मुहद्दिस ने वगैरह में लिखा है, खुद जो है शहजादी के फज़ाइल के सिलसिले से बयान किया है कि जब एक मरतबा शहजादी आई रसूल इस्लाम के पास, अब कुछ मालूम करने के लिए, हकीकत मालूम करने के लिए आई, तब वो जो है लिखते हैं सुन्नत के आलिम, वो लिखते हैं कि रसूल इस्लाम ने कहा कि ये बेटी ये शरफ ऐसे हैं जो डायरेक्ट तुमसे वो फजीलतें हैं सब तुम्हारी तरफ मंसूब है। उसके बाद रसूल इस्लाम ने फरमाया कि खैरुल अंबिया जो आपका बाप बात कर रहे हैं, खैरुल औसिया वो आपका शौहर है, और शहीद में बेहतरीन आपके बाबा का चचा जनाब हमजा है, और जन्नत में जिसे दो पर मिलेंगे परवास करेगा वो जनाब जाफर है, चचाजाद भाई, और जो जवानों के जन्नत के सरदार वो आपके बेटे हसन और हुसैन, और आखिरी जो मेहदी होगा जो पर्दे गैब में होगा वो भी आपकी नस्ल से होगा। यानी देखें कि तमाम जो है फजीलत ये डायरेक्ट जो है शहजादी ज़हरा से है मंसूब है। अब समझे आप, पीछे जाइए, यानी जो है जो मंसूब किया आप समझ में आया, वाज़ेह हो गई बात। हम फातिमतु अबूहा व बालुहा व बनुहा सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। तो अगर इंसान जो है इस दर पे आ जाए तो इंसान सआदतमंद हो जाता है, इंसान जो है वो कामयाब हो जाता है, इंसान को जो है राह रास्त मिल जाता है।
لیکن جو ہے ضمیر مردہ نہ ہو. اگر ضمیر زندہ ہے تو پھر تو ایک جانور سے بھی ہدایت مل جائے گی اسے. سب واقعات ہے نا, ٹائم نہیں ہے, سب رسول اسلام کے زمانے میں جناب ابو ذر کے بارے میں سب ملتا ہے تو بھیڑیے والا. تو اگر جو ہے ضمیر زندہ ہے. آیت اللہ مصباح یزدی ان کے مطلب اس میں لکھ رہا ہے, صدقیہ جو کتاب لکھی اس میں لکھا ہے, نہیں ہے دنیا میں. تو یہ لکھتے ہیں کہ کردستان میں ایک مرتبہ جلسہ تھا, کانفرنس ہو رہا تھا, جلسہ تھا, سب علماء آئے تھے, سب اہل سنت اشیاء سب علماء موجود تھے وہاں, نقشبندی بھی تھے. تو سب جلسے کے بعد جب بیٹھ گئے, بیٹھنے کے بعد کھانا وانا کھایا, کھانے کے بعد دوپہر میں جب آرام کے لیے سب لیٹے لیٹے ہوئے, تب دیکھا کہ یہ جو میرے سنت کے مشہور عالم دین میں نقشبندی سے تعلق رکھتے تھے, انہوں نے سوچا بہترین موقع ہے, لاؤ سوال کریں ان سے. انہوں نے سوال کیا, یہ بتائیے کہ رسول کی بیٹی کے سلسلے سے آپ کا کیا ہے. انہوں نے کہا کہ دیکھیے ہمارے بابا جو ہے کوئی بھی ملنے آتا تھا ان کا احترام نہیں کرتے تھے, لیکن اگر جو ہے کوئی بھی سید آتا تھا اولاد زہرا تو پھر وہ تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے. یہاں تک کہ جب ہم بوڑھے, ہمارے باپ بوڑھے ہو گئے, کھڑے نہیں ہو پاتے تھے, تب بھی کوئی آتا تھا تو ہم سے کہتے تھے سہارا دو میں, اور سہارا دیتے تھے اور تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے. اور پھر اس کے بعد جو انہوں نے ہم سے یہ کہا کہ دیکھو کوئی بھی اولاد رسول آئے تو اس کا جو ہے تعظیم کرنا. اور انہوں نے فرمایا کہ دیکھیے ہمارے گھر میں جو بھی بچیاں عورتیں ہیں تو ان کا نام جو ہے فاطمہ ہے, اور اس نام کی وجہ سے لوگ ہمارے گھر کا احترام کرتے ہیں, لوگوں کا احترام کرتے ہیں. اور اس نام کی وجہ سے اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے وہ ہمارے یہاں آتے ہیں کہ دعا کیجئے تاکہ اسے صحت مل جائے. اس کے بعد جو ہے آخر میں جو انہوں نے کہا, بہت دقیق بات ہے, آخر میں جو کہا سنت کے انہوں نے یہ کہا کہ جو بھی فاطمہ کا احترام نہ کرے ہماری نگاہ میں وہ کافر. پڑھیے فاطمہ زہرا کا وہ عظمت, شہزادی کی جو فضیلت ہے کہ اگر انسان کما حق ہو تو درک کر ہی نہیں سکتا. اسی لیے تو روایت میں فاطمہ فاطمہ کیوں کرتے ہیں, اسی لیے کئی روایت ہے, ایک تو شر قریب نہیں آئے گا, اور جو دشمن ہوں گے وہ کیسے محروم رہیں گے, جن کے چاہنے والے ہیں ان کے لیے جہنم سے نجات ہے. اسی لیے اب آپ دیکھیں کہ یہ تمام چیزیں ہیں کہ اگر انسان کے دل میں شہزادی کی عظمت ہے, فضیلت ہے, اور کس طریقے سے شہزادی نے اس دنیا میں زندگی گزارا, لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم جو ہے کم سے کم اس ایام میں جتنا ہو سکے شہزادی سے قریب ہو, جتنا ہو سکے شہزادی سے قریب ہو. قریب ہونے کے بہت سے راستے ہیں کہ شہزادی کا سیرت بیان کرنا, ان کا ذکر کرنا, مثلا جو ہے نام رکھنا بچیوں کا, یہ تمام چیزیں جو ہے دعا کرے تو شہزادی کو واسطہ قرار دے پروردگار کی بارگاہ میں یا حرم معصومین علیہ السلام کی بارگاہ میں, تو شہزادی کو جو ہے وہ وسیلہ قرار دے. شہزادی ہے. اچھا ایک واقعہ پڑھ دے بس, اسی مسائل یاد ہے نا آپ کی, پڑھیے سلوات پڑھیے. بس یہی دیکھیے آپ شہزادی کے سلسلے سے برابر سنتے رہتے ہیں کہ شہزادی نے کبھی جو ہے آئی ظاہر نہیں کی مولا علی سے. مولا علی نے کہا تھا جس سے ہم آپ کو عقد کر رہے ہیں پوری کائنات میں بہترین انسان ہے, ایمان میں ہر چیز کی وجہ ہے, تمام چیزیں ہیں, لیکن ایک دن شہزادی کی طبیعت علیل تھی اور شہزادی جو ہے اپنا سر مولا علی کے زانو پہ رکھے ہوئے, مولا علی بار بار سوال کر رہے ہیں, کوئی خواہش ہو تو بتائیے, کوئی حاجت ہو تو بتائیے. لیکن شہزادی کیا کہتی, کوئی خواہش نہیں.
لیکن جب بار بار مولائے کائنات نے اصرار کیا، پوچھا، تب شہزادی نے کہا، کیا کہا؟ اے ابو الحسن مطلب انار مل جاتے۔ اب آپ سوچیں کہ مولا علی جو ہے کتنا خوش ہوئے ہوں گے، ہے نا؟ اتنا کہ بار بار کہنے کے بعد جو ہے وہ جو ہے شہزادی کہہ رہی چلے مولا۔ اب پہنچے شمول یہودی کے پاس، وہی کاروباری رہا ہوگا، ہو سکتا ہے انار انار بیچتا رہا، سوال کیا کہ انار؟ اس نے کہا نہیں، اس وقت انار نہیں ہے، لیکن پیچھے سے اس کی بیوی نے کہا کہ ہاں ایک انار ہے، ہم نے بچا کر الگ رکھ دیا، ہاں ایک انار ہے، دے دیا اس نے۔ مولا علی لے کر چلے، دیکھا ایک شخص ہے راستے میں پریشان حال ہے، بیمار ہے۔ اب ایسا تو نہیں ہے کہ مولا کسی کو پریشان دیکھے اور گزر جائیں۔ مولا علی اس کے پاس آئے، کہا کیا بات ہے، کوئی حاجت، کوئی پریشانی؟ کہا اگر آدھا انار مل جاتا، مولا علی نے دے دیا۔ اور جب جانے لگے تو مولا نے کہا کوئی اور حاجت خواہش؟ کہا اگر آدھا اور مل جاتا، مولا نے وہ بھی دے دیا۔ اب مولا علی چلے گھر کی طرف۔ آپ سوچیں اب کس طریقے سے مولا علی چلے ہوں گے۔ اب جو مولا علی چلے سر کو نیچے کیے ہوئے اپنے گھر میں داخل ہوئے، مولا کائنات کا سر نیچے ہے، یہاں تک کہ حجرے کی طرف گئے۔ جب حجرے کی طرف گئے تو کیا دیکھا کہ سامنے تشت ہے، اس میں انگور ہے، انار ہے، اور شہزادی جو ہے اس انار کو کھا رہی۔ تو مولا علی نے سوال کیا، کہا کہ ذرا یہ بتائیے انار کہاں سے آیا؟ ابو الحسن آپ ہی نے تو بھیجا ہے۔ ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ علی نے انار بھیجا ہے۔ سمجھ گئے آپ؟ یعنی جو ہے اللہ جو کرتا ہے تو یہ کہتا ہے علی نے کیا ہے، اللہ جو بھی کرتا ہے وہ کہتا ہے علی نے کیا ہے۔ آپ کتاب آپ دیکھیں، جس کے لیے جنت سے طعام آ جائے کیا وہ ادب کے مطابق دیے جائیں گے؟ نہیں، شہزادی اپنے صداقت کو بتانا چاہتی ہے۔ ہاں دادارو، سب سے زیادہ سخت وقت لمحہ جو ہوتا ہے شوہر کے لیے، جیسا کہ جب لوگوں نے آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، سب سے زیادہ شوہر کے لیے سخت وقت کون سا ہوتا ہے؟ کوئی کہہ رہا تھا کہ ناشتہ پورا نہ کر پائے، کھانا نہ دے پائے، اس کے بعد مولا علی پوچھتے، لوگوں نے کہا مولا آپ بتا دیجیے۔ مولا نے کہا سب سے زیادہ شوہر کے لیے سخت وقت یہ ہوتا ہے اس کے ناموس پہ حملہ ہو تو اس کا ہاں دادا آپ دیکھیں، آپ کبھی سے معلوم کریں کہ جب پسلی کی ہڈی ٹوٹ جاتی ہے تو سانس لینے کی بہت مشکل ہوتی ہے۔ دیکھیں جو بھی شہید ہو گیا ایک دن میں، 2 دن میں، لیکن شہزادی جو زندہ تھی اپنے جو 70 یا 90 دن، ہر سانس پہ آپ اندازہ لگائیں گے کہ شہزادی کو کتنی تکلیف ہو رہی انسان جو ہے درد بھی نہیں کر سکتا، بتا بھی نہیں سکتا، تشریف بھی بارے میں یہ لکھتا ہے۔ یاد فاطمیہ میں یہ ایک دن گئے جب ہم مجلس پڑھ رہے تھے، شہزادی زہرا کا مسائل پڑھ چکے، اور جب اترے تو دیکھا سب رو رہے تھے، بارہ مسافہ کیا، لیکن تھوڑی دیر رونے کے بعد سب چپ ہو گئے۔ لیکن کیا دیکھا، ایک نوجوان ہے جو چیخ چیخ کر رو رہا ہے، وہ خاموش نہیں ہوتا، بہت دیر تک روتا۔ ایک مرتبہ جو ہے یہ قریب گئے اور جانے کے بعد اس سے سوال کیا، کہا یہ بتاؤ کون سا ایسا فکرہ تھا، کون سا ایسا جملہ تھا جس کی وجہ سے تم ابھی تک رو رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ آگا نہ پوچھیے، ہم پیشے سے ڈاکٹر ہیں، ہڈیوں کے ڈاکٹر، اور ہمیں معلوم ہے کہ جب پسلی کی ہڈی ٹوٹ جاتی ہے تکلیف ہے۔ آزادارو جناب محسن شہید ہو گئے،
دروازے میں آگ لگا دی گئی، شہزادی کی پسلی ٹوٹ گئی۔ مولا علی سے وصیت کیا ہے ابو الحسن تمہیں غسل دینا، کفن پہنانا، سپرد لحد کرنا۔ اے عزادارو وصیت کے مطابق مولا علی غسل دے رہے تھے کہ غسل دیتے دیتے ایک مرتبہ مولا علی کی چیخ بلند ہوئی۔ زینب نے سوال کیا، کہا بابا میں نے ایسی آواز کبھی نہیں سنی تھی۔ مولا نے کہا اے زینب نہ پوچھو، زہرا کی پسلی ٹوٹ گئی تھی لیکن زہرا نے ہم سے نہیں بتایا۔ اے عزادارو عورتوں کے کچھ خاص مصائب ہوتے ہیں، یا شوہر سے بیان کرتی ہیں یا ماں سے بیان کرتی ہیں، لیکن زہرا نے نہیں بتایا۔ عزادارو وصیت کے مطابق غسل دے دیا، کفن پہنا دیا۔ اب کہا کہ آؤ میرے لال ماں سے آخری رخصت ہو لو۔ اے عزادارو ایک مرتبہ امام حسن اور حسین نے ہاتھوں کو جوڑا، کہا مادر گرامی جب تک آپ نہ بلائیں گی ہم نہ آئیں گے۔ کہا اے مادر گرامی نانا کے پاس جائیے گا تو میرا سلام کہہ دیجئے گا اور کہیے گا کہ ہم یتیم ہو گئے۔ اے عزادارو لفظ یتیم سننا تھا، بندے کفن ٹوٹا، آواز آئی آ میرے لال حسین۔ حسین ماں سے لپٹ گئے، بین کر رہے تھے۔ ایک مرتبہ جبریل نے کہا اے ابو الحسن حسین کو ماں سے جدا کیجئے ورنہ قیامت آ جائے گی۔ علی نے حسین کو ماں سے جدا کیا۔ اے عزادارو کتنے پیار اور محبت سے کیا ہوگا، لیکن ہائے سکینہ جب بابا کے لاش لپٹی ہوئی بیعت کر رہی تھی، کوئی تماشے مار رہا ہے، کوئی تازیانے مار رہا ہے۔ ہاں نظر بس آخری فکرہ کہ شہزادی نے جو وصیت کی، ایک وصیت یہ کہ شہزادی نے یہ کہا کہ اے ابو الحسن شب کی تاریکی میں ہماری قبر پہ آئیے گا اور تلاوت قرآن کریے۔ اور دوسری وصیت یہ ہے کہ میرے حسین کو بہت زیادہ رات کو پیاس لگتی ہے، جب میرے حسین کو پیاس لگتی ہے تو میں رات اٹھ کر حسین کو پانی پلاتا ہوں۔ تو ابو الحسن شب کی تاریکی میں تلاوت قرآن کیجیے گا ہماری قبر پہ، اور حسین کو جب پیاس لگے نیند سے اٹھے تو اسے پانی پلانا۔ بس آخری فکرہ وصیت کے مطابق مولا علی قبر زہرا پہ آتے تھے، قرآن پڑھتے تھے۔ ایک دن تلاوت قرآن کر رہے تھے کہ قبر زہرا ہے۔ علی نے کہا زہرا آخر قبر کیوں مل گئی؟ کوئی جواب نہیں۔ علی نے کہا زہرا کہ رسول کا واسطہ بتائیے قبر کیوں مل گئی؟ کوئی جواب۔ زہرا آپ کو زینب کا واسطہ بتائیے قبر کیوں مل گئی؟ کوئی جواب نہیں۔ ایک مرتبہ علی نے کہا زہرا آپ کو حسین کا واسطہ بتائیے قبر کیوں ہل رہی ہے؟ قبر زہرا سے آواز آئی اے ابو الحسن اس وقت میرا حسین نیند سے بیدار ہوا ہے، سینے خانہ میں پانی تلاش کر رہا ہے۔ اے ابو الحسن جائیے میرے حسین کو پانی پلائیے۔ اے عزادارو مولا علی آئے، حسین کو پانی پلایا۔ میں کہوں گا بی بی آج حسین پیاسے تھے، علی نے پانی پلایا۔ کل یہی حسین ہوگا، کربلا کا میدان ہوگا، شبر کا کند خنجر ہوگا، حسین کا سوگا گلا۔ پروردگار اس مختصر کریم جو پریشان نارین جو پریشان پروردگار جو عجز ہے محسان فرما، جو مریض ہو جہاں کہیں بھی ہے پروردگار عاجل عنایت فرما، پروردگار گھر میں اپنی رحمت و برکت و نعمت و نزول فرما، تمام ودیات و پریشانی کو دور فرما۔ پروردگار جو کاروبار یا روزگار سے پریشان حال ہے، امام جواد علیہ السلام کی نالین پاک کے سب کے انہیں بہترین رزق مہیا فرما۔ نظر قرار ایمان کی حفاظت فرما، کئی حضرت کے ظہور میں تعجیل فرما، جوان انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔